बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनिवर्सिटी ऑफ नारवल की तरफ से ऑनलाइन क्लासेस के लिए माय डियर स्टूडेंट खुश आमदीद, अस्सलामु अलैकुम। आज हमारा जो लेक्चर जो है बरसीर में मुस्लिम निज़ाम तालीम के नुमाया पहलुओं के हवाले से वो ज़िक्र हो रहा था। पिछले जो हमारे लेक्चर थे उसमें हमने ये दर्जल जो पहलू थे एस्पेक्ट से इनका हमने जायज़ा लिया। नंबर 1 मक़ासद, नंबर 2 निसाब, हिकमत तदरीस और जो तदरीस से सारे निसाब को तुलबा तक मुंतकिल करना, फिर उसका जायज़ा या इम्तिहान लेना और उसके बाद कि जिस जगह ये सारे जो है ना वो तदरीस का अमल हो रहा है, उस्ताद और शागिर्द सारे जो है वो उस्ताद की तरफ से ये निसाब मुंतकिल हो रहा है, उस जगह के इंतज़ामात के हवाले से नज़्म व नस्क हमारा जो पहलू आज का हमारा माय डियर स्टूडेंट जो पहलू है निज़ाम तालीम का कि मुस्लिम निज़ाम तालीम के पहलू में नज़्म व नस्क या इंतज़ामात जिसको एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं उसके हवाले से आज हम इसका जायज़ा लेंगे। मुस्लिम बरसगीर में एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से कि अदारे का जो उसके असूल व ज़वाबत को इस खुश असलूबी से अदा करना कि अदारे के मुतल्लिक़ तमाम मक़ासद हासिल हो जाएं, तो इसको हम नज़्म व नस्क या एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं। उस अदारे की एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो सबसे अच्छी है जिसमें उस अदारे के मुतल्लिक़ा मक़ासद कायम हो जाएं जिसके लिए वो अदारा कायम किया गया है। यानी अगर मक़ासद की कामयाबी मौसर अंदाज में होती है, इफ़ेक्टिवली हम अपने टीचिंग ऑब्जेक्टिव हासिल कर लेते हैं, तो हम कह सकते हैं कि उस अदारे की एडमिनिस्ट्रेशन या नज़्म व नस्क बहुत अच्छा है। और अगर उस अदारे के मक़ासद हासिल कम होते हैं तो हम कहेंगे कि उस अदारे का जो नज़्म व नस्क या एडमिनिस्ट्रेशन वो कमज़ोर है। तो हम ये देखते हैं कि मुस्लिम बरसगीर में जो तालीमी अदारे का नज़्म व नस्क जो था उसके तालीमी अदारों की जो सरपरस्ती थी वो अहले इल्म उलमा हज़रात जो कि इल्म वाले थे उनके सपुर्द थे, वो उसकी सरपरस्ती करते थे। और उनकी जो हेल्प थी वो अहले सरवत अफराद जो मालदार लोग थे जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माल से नवाजा हुआ था, जायदाद से नवाजा हुआ था, तो वो उनकी जो है इस काम में मुआवनत करते थे। इसके अलावा जो मौजूदा वक़्त के जो बादशाह थे, जो हुक्मरान थे, वो भी उनकी जो है वो इस काम में मुआवनत करते थे। तो ये मुआवनत कैसे की जाती थी? या तो उनकी तरफ से तालीमी अदारे जो थे उनके नाम वक़फ़ की जाती थी, वक़फ़ जगह की जाती थी, जगह समझ लें, ज़रई ज़मीन समझ लें और बाग समझ लें, दुकानें समझ लें, बाज़ार जिसको हम कहते हैं कि जिसकी आमदनी से उस अदारे के अखराजात पूरे किए जाते थे। तो इसमें जो है ये लोग अफराद जो थे जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये माली तौर पर नवाजा हुआ था, बादशाह लोग भी थे, हुक्मरान थे, ये उन अदारों की सरपरस्ती करते थे, अहले इल्म के साथ तावन करते थे। लेकिन तावन करने के बावजूद जो अदारों के जो सरपरस्त थे, जो उनके ओनर थे, वो अहले इल्म थे और वो दाखिली तौर पर बिल्कुल आज़ाद थे। इस सिलसिले में माली मुआवनत लेने के बावजूद वो किसी को उस अदारे के जो पहलू थे, ये सारे जो पहलू थे, उसमें वो मुदाखलत का मौका नहीं देते थे, बल्कि ये सारे पहलू जो थे वो अहले इल्म के कंट्रोल में थे, उनके चार्ज में थे और मदद करने वाले जो थे इसमें वो बिल्कुल मुदाखलत नहीं कर सकते थे। तो इसमें हम ये देखते हैं कि इंतज़ामी लिहाज से, एडमिनिस्ट्रेशन के लिहाज से, नज़्म व नस्क के लिहाज से जो मुस्लिम बरसगीर में तालीमी दरसगाहों की अक़साम क्या है, हम देखते हैं कि ये 4 अक़साम के उस वक़्त मदारस थे, मौजूद थे। नंबर 1 सरकारी मदारस, ऐसे मदारस थे जिनकी सरपरस्ती हुकूमत वक़्त करती थी। जो उस वक़्त की हुकूमत थी या उस वक़्त के हुक्मरान थे, बादशाह कह लें, वो उन अदारे उनकी
سرپرستی میں وہ چلتے تھے. گورنمنٹ براہ راست ان ادارے جو تھے ان کو وہ چلانے کی ذمہ دار تھی. لیکن جو گورنمنٹ وہاں ان گورنمنٹ کے ادارے ہوتے تھے اس میں جو اساتذہ جو مقرر ہوتے تھے وہ اساتذہ نظم و نسق انتظامات میں، مقاصد میں، نصاب میں وہ آزاد تھے اور اس میں وہ مداخلت نہیں ہوتی تھی. گورنمنٹ کا یہ رول ہوتا تھا کہ وہ ان کو جو تھا مالی لحاظ سے ان کو وہ خود کفیل کرتے تھے. اس وقت کے لحاظ سے جو بادشاہ لوگ تھے بڑے علم کے ساتھ محبت کرنے والے تھے. انہوں نے بڑے بڑے جامعات بنائی، جس میں سے جامعہ اکبر بادشاہ کا جو خاص طور پہ جامع فتح پور سیکری کے حوالے سے، تو یہ بڑا ایک پھر بادشاہ فیروز شاہ تغلق کے حوالے سے تھا. انہوں نے بڑی جامعہ بنائی. اسی طرح کئی مشہور و معروف جامعات تھیں جن کی سرپرستی سرکاری گورنمنٹ جو تھی، گورنمنٹ کھاتے میں ان کی سرپرستی کی جاتی تھی. اس کے ساتھ دوسرے نمبر پر ایسے مدارس کافی زیادہ تعداد میں موجود تھے، بلکہ انگریز کے آنے سے پہلے انگریز جو مورخین ہیں انہوں نے جب یہاں کے ہندوستانی مسلمانوں کے نظام تعلیم کے حوالے سے تنقید کی، کرٹیسائز کیا، تو انہوں نے یہ دیکھا کہ مساجد جو ہے تعلیمی درسگاہوں کے طور پر استعمال کرنے کا، یہ ہر گاؤں میں جو مسجد ہے وہ مدرسے اور مکتب کے طور پر استعمال ہو رہی تھی. تو مساجد سے بڑی بڑی مشہور درسگاہیں تھیں، خاص طور پر دلی کی جو جامعہ مسجد دلی، تو یہ ساری ان کے ساتھ جو تھے بڑی بڑی مساجد کے ساتھ بڑی بڑی جامعہ تھیں جن میں درس و تدریس کا سلسلہ قائم کیا جاتا تھا. اس کے علاوہ تیسرے نمبر پہ ہم دیکھتے ہیں کہ خانقاہوں اور مزارات سے ملحق مدارس سے، جو خانقاہ تھے، جو صوفیہ لوگ تھے، جو خانقاہ میں جو صوفی لوگ تھے، تو وہ خاص طور پر جو تزکیہ نفس کے لیے کیا کرتے تھے، ان کے پاس لوگ جاتے تھے، ان کے پاس، اور ان کی وہ تربیت کرتے تھے. ان کے دل کے اندر جو میل کچال تھا، جو حسد، لالچ، بغض، اس کو نکال کر ایک اللہ کی طرف رجوع کرتے تھے اور ان کی تربیت کرتے تھے. تو خانقاہوں کے ساتھ یہ تربیت کے طور پر استعمال ہوتی تھی، یہ مدارس کے طور پر استعمال ہوتی تھی. اور جو مزارات تھے، بادشاہوں کے مزارات تھے یا صوفیہ کے مزارات تھے، وہ بھی درس و تدریس کے لیے سلسلے مشہور. خاص طور پر جو خانقاہ جو مزار ہے ہمایونی کا، مقبرہ ہمایونی، بڑا عرصے تک وہ درس و تدریس کے لیے استعمال ہوتا رہا. نمبر 4 ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مدارس ہیں جو علماء کرام نے ذاتی طور پر قائم کیے تھے. علماء کرام برصغیر پاک و ہند میں، اسلام میں، جو برصغیر پاک و ہند میں جو لوگوں تک علم پہنچا ہے، قرآن و سنت کی تعلیم پہنچی ہے، عصری علوم کی تعلیم پہنچی ہے، اس میں بہت بڑا رول جو ہے، بہت بڑا کردار اس وقت کے علماء کرام کا ہے، جو خاص طور پر رضائے الہی کے تحت لوگوں کو تعلیمی و تربیت دینے کا انتظام کرتے تھے. علماء کرام کے ذاتی قائم کردہ مدارس اس سلسلے میں بہت زیادہ مشہور و معروف تھے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قدیم ہندوستان کا جو نظام تعلیم تھا، اس کی ہم خصوصیات کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ اس کی کیا خاص باتیں تھیں، جو اسپیشل فیچرز تھے، جو کریکٹرسٹکس تھی، جس نے پورے ہندوستان میں لوگوں کو علم کی طرف راغب کرنے پر لوگ مجبور ہوئے. اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آزاد اور خود مختار نظام تھا. جب برصغیر پاک و ہند میں انگریزوں نے قبضہ کیا تو انگریز مورخین بھی اس بات کو مانتے تھے کہ 80% سے زیادہ لوگ یہاں کے خواندہ تھے، اور ہر جو بستی تھی اس میں مسجد تھی، اس میں ایک مکتب اور مدارس جگہ جگہ قائم تھے، اور لوگ جو تھے وہ پڑھنا لکھنا جانتے تھے. تو یہ آزاد اور خود مختار مدارس تھے، اس میں کسی کو کوئی رکاوٹ نہیں تھی. تو یہ انشاءاللہ جو ہے نا آج کے لیے ہمارا لیکچر کا خصوصیت ہے. انشاءاللہ آگے خصوصیت کو ہم اگلے لیکچر میں آگے بڑھائیں گے. اللہ حافظ.